बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सय्यिदना करीमुन सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वअस्हाबिहि वबारिक वसल्लम। मैं हूँ DPN चैनल से हकीम राना हैदर अदरीस गोल्ड मेडलिस्ट। आज जो मैं आलम बरज़ख के बारे में जो है वो बात करने जा रहा हूँ। आलम बरज़ख से मुराद ऐसा मुकाम जो मरने के बाद और आलम माशर से पहले जो है वो आता है। आलम बरज़ख से मुराद छुपा हुआ मुकाम, मख्फ़ी और ऐसा मुकाम जो ना दिखाई दे। तो आलम बरज़ख से मुराद कुरान पाक में अल्लाह अज़्ज़ा व जल ने जो है वो सूरह रहमान में फ़रमाया है कि हमने दो समंदरों को, दरियाओं को जो है वो आपस में बाहम मिला दिया है और उनके दरमियान में बाढ़ रखी है। बाढ़ से मुराद एक रुकावट कि ना दरिया का वो हिस्सा दूसरे हिस्से में जा सकता है, ना ही पहला हिस्सा दूसरे दरिया के हिस्से में जा सकता है। दोनों जो है वो बराबर अपनी जगह पर कायमो दायम है और चल रहे हैं। इसी तरह अल्लाह पाक ने आलम बरज़ख और आलम दुनिया को एक दूसरे से जो है वो जुदा जुदा कर रखा है। सबसे पहले अल्लाह जब से इंसान इस दुनिया में आया है वो एक सफ़र में रहा है। सफ़र चाहे आलम अरवाह से लेके आलम महशर तक का एक सफ़र है जो इंसान जो है वो तय करता जा रहा है। इसी तरह आलम अरवाह में अल्लाह अज़्ज़ा व जल ने मोमिनीन से, तमाम लोगों से जो है वो वादा अहद लिया था और सब ने कहा था कि ऐ परवरदिगार, हम तेरी ही इबादत करते हैं और तुझ ही पर ईमान लाते हैं। उसके बाद अल्लाह पाक ने जो है वो आलम जो है वो मादर शिकम, यानी दूसरा जो आलम है वो मादर शिकम है दुनिया में। आलम दुनिया जब इंसान पैदा होता है तो वो 9 माह जो है वो मादर शिकम में रहकर अपनी मुद्दत को पूरा करके आलम दुनिया में आ जाता है और आलम दुनिया में जो है वो आकर अपनी ज़िंदगी को, अपनी जो ज़िंदगी अल्लाह पाक ने उसके लोहे महफूज में लिखी होती है वो गुजार कर वापस जो है वो आलम बरज़ख की तरफ गामज़न हो जाता है। फिर आलम बरज़ख में जो है वो मुकाम तक एक वक्त तक ठहरा रहेगा और जब मैदान माशर आएगा, हशर का मैदान आएगा, तब जो है वो मोमिनीन, जितने भी मुसलमान हैं, जितने भी लोग हैं, सब जो है वो मैदान माशर की तरफ लौटाए जाएंगे और वहाँ पर ही जज़ाए हिसाब होकर अपने अपने मुकाम के मुताबिक जन्नत और जहन्नम जो है वो उसमें वो दाखिल होंगे। तो आज मेरी मुराद जो मुकाम है वो आलम बरज़ख के बारे में है। ख़ुसूसन बिलख़ुसूस आलम बरज़ख जो है वो ऐसा मुकाम है जिसमें हमें काफ़ी वक्त जो है वो काफ़ी अरसा तक ठहरना है मैदान माशर तक। तो कोशिश करें, आइए आलम बरज़ख के जाने से पहले जो है वो हम दुनिया में जो है वो अल्लाह की इबादत करें, दीन इस्लाम की तालीमात पर अमल करें, अपनी ज़िंदगियाँ अल्लाह अज़्ज़ा व जल और आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के बताए हुए जो है असूलों पर और उनके रास्तों पर चलने की कोशिश करें। आलम बरज़ख में एक वाक़या मैं बयान करना चाहूँगा। हज़रत बरा बिन आज़िब जो है वो रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रवायत है कि हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ एक जो सहाबी थे, अंसारी सहाबी जो वफ़ात पा चुके थे, उनके जनाजे पर तशरीफ़ लेकर गए। तो वहाँ पर देखा तो कब्रिस्तान में अभी उनकी लाहद जो थी वो बनी नहीं हुई थी। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़मीन पर तशरीफ़ फरमा हुए, ज़मीन पर बैठ गए और वहाँ पर आपने एक लकड़ी से, छोटी लकड़ी के टुकड़े से ज़मीन को कुरेदना शुरू किया, जैसे एक परेशान इंसान जो है वो लकड़ी के टुकड़े को कुरेदता है। इसी तरह आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि कब्र की तैयारी करो, कब्र की तैयारी करो, कब्र की तैयारी करो। ये एक बहुत ही कठिन और बहुत ही आजमाइश वाला जो है मामला आने वाला है हम सब के साथ। उसके बाद आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपने सहाबा इकराम से फरमाया, आज मैं तुम्हें जो है वो मोमिन के अज़ाज़ के बारे में बातें ना बताऊं, आज मैं आपको मोमिनीन की अरवाह के बारे में, जिनको जन्नत नसीब होती है, उनके बारे में आज मैं आपको बताऊं ना। तो उसके बारे में आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाना शुरू किया, जब नेक बंदा सफ़र आखिरत के लिए तैयार हो जाता है, यानी दुनिया से उसका रिश्ता जो है वो काट दिया जाता है, वो हालत जो है वो मर्ग में आने के बाद जो है वो आलम बरज़ख की तरफ जो है वो जाने वाला होता है, तो वो क्या देखता है? वो देखता है कि हज़ारों लाखों की तादाद में फ़रिश्ते जो हैं वो आसमान से उतरते हैं और वो जब आसमान से उतरते हैं तो उनके चेहरे ताबिंदा, रोशन और इतने खूबसूरत होते हैं और वो उसके सरहाने के पास आकर बैठ जाते हैं और वो उनको इतनी हिद्दत अपनी निगाह से देखता है, दूर दूर तक फ़रिश्तों की कतारें जो हैं वो बंधी होती हैं और ताज़ीमन उसके लिए वो बैठ जाते हैं।
اور وہ اپنے ساتھ جو ہے وہ جنت سے کفن لاتے ہیں، اور خوشبو ایسی جو پوری دنیا میں، جیسے اب کستوری کی خوشبو سب سے اچھی خوشبو جسے مشکی کی خوشبو کہتے ہیں، تو وہ جنتی جو جنت کی سب سے معیار والی اور اعلیٰ جو خوشبو ہوتی ہے وہ اپنے ساتھ لے کر آتے ہیں۔ تو کچھ ہی لمحات میں وہ دیکھتے ہیں کہ ملک الموت حضرت اسرائیل علیہ السلام جو ہے وہ اس کی جان قبض کرنے کے لیے آتے ہیں۔ آپ اس کے سرہانے بیٹھ کر جو ہے وہ اتنے پیار سے اس کے سر پر ہاتھ پھیرتے ہیں اور اسے کہتے ہیں کہ اے نیک روح، اے پاک روح، اللہ کے فضل اور کرم سے نکل اپنے جسم سے اور اپنے مقام جو ہے وہ جنت کی طرف پلٹ جا۔ تو جب روح ایسے نکلتی ہے جیسے مشکیزے کو انڈیل دیا جائے، تو مشکیزے سے پانی جب نیچے گرتا ہے تو روح جو ہے وہ جسم سے ایسے نکال دی جاتی ہے۔ اور قرآن پاک میں واضح الفاظ میں کہا گیا ہے سورہ واقعہ میں، یاد کرو جب روح جو ہے وہ جسم سے نکالتی جاتی ہے تو تم اس وقت تک کی حالت کو دیکھا کرتے ہو جب ہم اس وقت تم سے بھی پہلے اس مرنے والے کے پاس موجود ہوتے ہیں، پر تم کو نظر نہیں آتے۔ اگر تم سچے ہو تو جان کو واپس جسم میں ڈال کر دکھاؤ، پر یہ تم کر سکتے نہیں۔ پس اگر وہ اللہ کے مقرب بندوں میں سے ہوگا تو اس کا ٹھکانہ جنت جو کہ انتہائی عالی شان مقام ہے، اور اگر خدا نخواستہ وہ جہنمیوں میں سے ہوگا تو اس کے لیے پیپ اور کھولتے پانی کی ضیافت ہوگی، اور یہ بات واقعی حقیقی ہے۔ تو اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، تم اپنے رب کی نعمتوں کا پرچار کرتے رہو، شکر ادا کرتے رہو۔ تو آج جو ہے وہ جو مومن کی روح کو نکال دیا جاتا ہے تو فرشتے اسے ہاتھوں ہاتھ جو ہے وہ آسمان کی طرف بلند کرتے ہیں، اتنا آنر اور اتنا اعزاز دیتے ہیں۔ جب اس کی روح کو پہلے آسمان تک خوشبو لگا کر کفن میں لپٹا کر لے جایا جاتا ہے تو فرشتے اوپر والے جو فرشتے جو پہلے آسمان کا مالک فرشتہ ہوتا ہے وہ پوچھتا ہے کہ یہ اتنی نیک اور پاک روح کس کی ہے؟ تو وہ دنیا میں جس بندے کا نام لیا جاتا ہے بڑے پیار سے اس بندے کو جو ہے وہ پکارا جاتا ہے اس نام سے، اسی طرح فرشتے جو ہے وہ اسے لے کر ساتویں آسمان تک چلے جاتے ہیں، اور وہاں پر اعلیٰ علیین کے مقام پر اللہ عز و جل کی طرف سے فرشتہ منادی کرواتا ہے کہ یہ نیک اور پاک روح ہے، اس کو ہم نے اعلیٰ علیین میں رکھ دیا، اس کو بخش دیا، اس کو اس کا مقام دکھاؤ اور اس کو واپس دنیا میں لے جاؤ اور زمین میں دفن کرو، کیونکہ میں نے اس کو زمین سے پیدا کیا اور اس کا ٹھکانہ بھی زمین ہے، اور روز محشر جو ہے وہ عالم برزخ کے بعد ہم اسے محشر میدان میں اٹھائیں گے۔ اب روح کو واپس لٹا دیا جاتا ہے جسم میں، اور انسان جب قبر میں جاتا ہے تو وہ دیکھتا ہے منکر نکیرین دو فرشتے جو ہے وہ حساب کتاب لینے اس کے پاس آتے ہیں اور پوچھتے ہیں من ربو کا، تیرا رب کون ہے؟ وہ بتاتا ہے میرا رب اللہ ہے۔ وہ کہتے ہیں من دینو کا، وہ کہتے ہیں میرا دین دین اسلام ہے۔ من نبیوں کا، وہ کہتے ہیں میرا نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے، اور ایک بہت ہی خوبصورت چہرہ میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا چہرہ اقدس اس مومن کو دکھایا جاتا ہے، اور وہ کہتا ہے یہی میرے نبی ہیں، یہی میرے محمد مصطفیٰ، میرے آقا، میرے مالک دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے۔ تو وہ فرشتے پوچھتے ہیں کہ تم نے کیسے جانا کہ یہ تمہارے آقا ہیں؟ تو وہ کہتا ہے کہ میں نے ان کی کتاب اور ان کے اسلام پر جو ہے وہ عمل پیرا ہو کر اپنی زندگی گزاری، تو آسمان سے منادی کروا دی جاتی ہے کہ میرا بندہ کامیاب ہو گیا، بخش دو اس کو اور اس کی قبر کو فراغ کر دو، اتنی فراغ کر دو دور دور تک جو ہے وہ خوشبوئیں مشک کی اور جو ہے وہ بڑی بڑی قندیلیں اس کی قبر میں لگا دی جاتی ہیں، اور اسے کہہ دیا جاتا ہے اسے اعلیٰ کفن جو ہے وہ اعلیٰ کفن میں ملبوس کر کے خوشبوئیں لگا کے اسے کہتے ہیں کہ سو جاؤ، اور اسی طرح جو ہے وہ اس کی قبر جو ہے وہ فراغ کر دی جاتی ہے، اور بار بار فرشتے کہتے ہیں کہ مبارک ہو مبارک ہو، اللہ نے تمہیں جنت میں جگہ دے دی، تمہیں بخش دیا، اور جنت کی کھڑکی کھول دی جاتی ہے اور ساری جنت کی جو خوشبوئیں جو ہے وہ قیامت تک اس کی قبر سے آتی رہیں گی۔ تو ناظرین، میرے سننے والے، میرے قائرین، میں یہی کہنا چاہوں گا کہ دنیا میں رہتے ہوئے ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ ہمیں دین اسلام پر عمل پیرا ہو کر جو ہمارے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دین کے جو جتنی بھی احکامات ہمیں دیے ہیں ہمیں ان پر عمل کرنا چاہیے، تاکہ ہمیں دنیا میں اور آخرت میں جو ہے وہ سرخرو ملے، ہمیں کامیابی ملے، اور ہم اللہ اور اپنے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہاں جو ہے وہ سرخرو ہو سکیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔